अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद शफीक अब्बासी। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK और मैं हूं शयासीन। आए चलते हैं आज की हेडलाइंस की तरफ। विहाड़ी रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर रहना मुस्लिम लीग नून मोहतरमा तहमीना दौलताना का विहाड़ी में पुरतपाक इस्तकबाल, मुखालिफिन की नींदें उड़ गईं। मोहतरमा तहमीना दौलताना के इस्तकबाल के लिए हज़ारों की अवाम उमड़ आई। जगह जगह पर फूलों की पत्तियां निछावर करके शानदार इस्तकबाल किया गया। तहमीना दौलताना की जीत यकीनी बन गई। NA 158 विहाड़ी से कौमी असम्बली का इलेक्शन खुद लड़ने के ऐलान। इस मौके पर कारकुनों की तरफ से फूलों की पत्तियां निछावर की, ढोल की थाप पर भंगड़े डाले। मजीद जानते हैं शमून नज़ीर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मोहतरमा तहमीना दौलताना का विहाड़ी में पुरतपाक इस्तकबाल, मुखालफिन की नींदें उड़ गई। मोहतरमा तहमीना दौलताना के इस्तकबाल के लिए हज़ारों की आवाम उमड़ आई। जगह जगह फूलों की पत्तियां निछावर करके शानदार इस्तकबाल किया गया। तहमीना दौलताना की जीत यकीनी बन गई। मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी रहनुमा साबिक़ वफाकी वज़ीर मोहतरमा तहमीना दौलताना का NA 158 विहाड़ी से कौमी असम्बली का इलेक्शन खुद लड़ने का ऐलान और मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज से मुलाकात के बाद मुस्लिम लीग नून के ज़िली सदर मियाँ इमरान दौलताना, साबिक़ MPA व उम्मीदवार PP 230 मियाँ अरफान दौलताना के हमरा विहाड़ी पहुँचने पर उनका वालिहाना इस्तकबाल किया गया। इस्तकबाल करने वालों में साबिक़ सूबाई वज़ीर व उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 234 नईम खां बाबा, साबिक़ चेयरमैन सिटी करमपुर राव तारक महमूद, साबिक़ सिटी नाज़म चौधरी सरफराज जट, साबिक़ सिटी नाज़म राना कलीम अख्तर, साबिक़ नायब नाज़म चौधरी अब्दुल सत्तार ताहिर समेत सैकड़ों कौंसलरों, चेयरमैन UCs, नाज़मीन, मुअज़्ज़िन शहर हल्का NA 158 मौजूद थे। मोहतरमा तहमीना दौलताना का काफिला विजयवाला पहुंचने पर वालिहाना इस्तकबाल किया गया। मुस्लिम लीग नून की शेरनी के फलक शगाफ नारों से फजा गूंज उठी, जहां से पुठा रजवा, पिपली अड्डा, अड्डा 32WB, मक्का पेट्रोलियम, डेरा सनी गुज्जर, 13WB, शादी हाल, लकड़ी आरा स्टॉप, खानेवाल चौक, जहाज चौक, पुराना लारी अड्डा से होता हुआ V चौक विहाड़ी शहर में साबिक़ MPA फरा मंजूर रंद, मुस्लिम लीग नून की ज़िली सदर ख़वातीन विंग नौशीन मलक ने परतपाक इस्तकबाल किया। डा बरदर फ्लाइंग कोच अड्डे पर उस्मान बशीर खान डा एडवोकेट और ड्राइवरों अमले ने फूलों की पत्तियां निछावर करके इस्तकबाल किया। लोकल गवर्नमेंट दफ्तर, बहु पान शॉप, हमदर्द बेकरी चौक पर सैकड़ों शहरियों ने इस्तकबाल किया, जबकि जी कलर लैब पर साबर पिया, हाजी असलम वकील, शेख सुहेल मसूद, शेख बिलाल अमीन और दीगर मुअज़्ज़िनीन ने, अनमोल शॉपिंग पर शेख अब्दुर्रहमान, शेख हारिस रहमान और दीगर ने गोल चौक में राना रमज़ान फ्रूट वाले ने हार पहनाए, फूल नछावर किए, नोटों की बारिश कर दी और अनार चलाकर इस्तकबाल को खूबसूरत बना दिया। पूरे रास्ते में इस्तकबाल करने वालों ने फूलों की पत्तियां निछावर की, ढोल की थाप पर भंगड़े डाले। विजयवाला से विहाड़ी तक का सफ़र 20 किलोमीटर का सफ़र 5 घंटे में तय हुआ। मुस्लिम लीग हाउस गला मंडी विहाड़ी पहुंचकर जलसे की सूरत अख्तियार कर गया, जहां पर खिताब करते हुए मोहतरमा तहमीना दौलताना ने कहा कि पार्टी क़यादत और मेरे बेटों मियाँ इमरान दौलताना और मियाँ अरफान दौलताना के फैसले बिलखसूस विहाड़ी की तामीर और तरक्की के न्याज़ी दौर में रोके गए प्रोजेक्ट पूरे करके आवाम की खिदमत के लिए खुद इलेक्शन लड़ने का फैसला किया। मगर आज जिस तरह उन्हें पजीराई मिली है, पूरे शहर और हल्के की आवाम ने जो मोहब्बत दी है वो कभी ना भूल सकेंगी। मोहतरमा तहमीना दौलताना ने कहा कि विहाड़ी मेडिकल कॉलेज जिसकी मंजूरी मियाँ शहबाज शरीफ ने 2017 में दी थी, मगर न्याजी हुकूमत ने प्रोजेक्ट रोक दिया। यहाँ तक कि इंडस्ट्रियल स्टेट जो फंक्शनल हो चुकी थी को भी खटाई में डाल दिया गया। वो इंशाल्लाह मोटरवे लिंक, दोरिया मुल्तान रोड और दीगर मनसूबों पर काम करवाएंगे। इस मौके पर साबिक़ सूबाई वज़ीर नईम खां बाबा ने खिताब करते हुए कहा कि मोहतरमा तहमीना दौलताना की वजह से वो पहली बार MPA मुंतखब हुए। वो आज वो समझते हैं कि इस खत्ते की तरक्की व खुशहाली के लिए मोहतरमा तहमीना दौलताना का कामयाब होना नागज़ीर है। इस मौके पर पीर तफैल शाह ने दुआ करवाई। जी हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर बेगम अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक सहाफ़त एक मुक़द्दस पेशा है। इस पेशे से मुंसलिक लोग मुआशरे में अपना मुनफरद मुकाम रखते हैं। सहाफ़त को रियासत का चौथा सतून भी कहा गया। इन ख्यालात के इज़हार सदर अंजुमन ताजरान अहमदपुर मोड़ चौधरी नवीद अहमद कश्मीरी ने नेशनल प्रेस क्लब अल-फरीद टाउन में दी गई दावत में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने कहा कि प्रेस क्लब में मस्बत सोच की अक्कास सहाफ़ियों की अक्सरियत मौजूद है, जिससे न सिर्फ सहाफ़त का इमेज बहुत बेहतर हुआ है बल्कि सहाफ़ियों की अहमियत भी वाज़ेह हुई है। इन्होंने मज़ीद कहा कि मौजूदा हुकूमत सहाफ़ियों की
فلاح و بہبود کے لیے اقدامات اٹھائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا تعلق بھی صحافی برادری سے ہے، انہیں صحافیوں کے لیے رہائشی کالونیوں سمیت دیگر مراعات اعلان کرنا چاہیے اور صحافیوں کو اپنے حقوق کے حصول کے لیے متحد ہونا پڑے گا۔ مہر جواد سیال نے پریس کلب کی طرف سے مقامی صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کیے گئے اقدامات کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ پریس کلب کی کاوشیں ضرور رنگ لائیں گی، وہ دن دور نہیں جب صحافیوں کو معاشرے میں ان کا جائز مقام ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ غریب، بے سہارا، مظلوم عوام کے جائز مسائل کا حل آپ کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اس موقع پر چیئرمین مہر جواد سیال، صدر میاں بیگم عباس عاجز، میاں رمضان جنجیانہ سیال، میاں عزیز احمد جھنڈیر، مہر محمد عباس سیال، محمد اویس بھٹی، مہر امتیاز سیال، ڈاکٹر خرم عباس، مہر شاہد عباس بھی موجود تھے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار NA 68 مشاہد رضا گجر، NA 69 چودھری ناصر اقبال بوسال اور PP 40 امیدوار نون لیگ کی ہردل عزیز شخصیت حمیدہ وحید الدین سابق صوبائی وزیر نے انتخابی مہم کا آغاز کرتے ہوئے ریلیوں جلسوں کی قیادت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے ہمارے بیورو چیف محمد ظہیر خان کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار NA 68 مشاہد رضا گجر، NA 69 سے چودھری ناصر اقبال بوسال اور PP 40 سے مسلم لیگ نون کے امیدوار ہردل عزیز شخصیت حمیدہ وحید الدین سابق صوبائی وزیر نے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا، جس پر مسلم لیگی ورکروں اور شہریوں نے ریلیاں نکالی۔ نوجوان متوالوں نے ڈھول کی تھاپ اور بھنگڑے ڈالتے ہوئے ریلیاں شہر کے بازار اور مارکیٹوں چوکوں میں پہنچی تو مسلم لیگی رہنماؤں کا فقیر المثال استقبال کرتے ہوئے پھولوں کی بوچھار کر دی۔ منو پھولوں نچھاور کرتے ہوئے اپنی مکمل حمایت کا یقین دلایا گیا۔ چودھری مشاہد رضا گجر اور حمیدہ وحید الدین نے اس موقع پر خطاب کرتے کہا کہ میاں نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ پاکستان بھر میں بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی، جو ملک کی خود مختاری، معیشت کی بحالی، ملک کی ترقی، خوشحالی اور استحکام کا باعث بنے گی۔ منڈی بہاؤدین کے شہر اور ضلع بھر سے مسلم لیگ کلین سویپ کرے گی۔ انتشار پسند ناصر کو پوری قوم نے مسترد کر دیا۔ انشاءاللہ 8 فروری کا سورج مسلم لیگ نون کی کامیابی اور ملک کی ترقی، خوشحالی، استحکام کی کرنوں کے ساتھ طلوع ہوگا۔ مسرور انسان کا انسان کی بھلائی کے لیے سوچنا، تغدود کرنا ہے اس کے اشرف المخلوقات ہونے کا سبب ہے، ورنہ اپنا درد تو حیوان بھی محسوس کر سکتے ہیں۔ ندیم اختر بھٹی پسرور تفصیلات کے مطابق فلاحی و سماجی شخصیت ندیم اختر بھٹی نے سینٹرل پریس کلب پسرور سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح سب مخیر حضرات نے کورونا لاک ڈاؤن کے دوران مجبور اور لاچار لوگوں کی مدد کی تھی، آج بھی کرے، کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے غریب لوگ پہلے سے زیادہ لاچار ہیں۔ کسی سفید پوش کی مدد کرنے کے لیے ہمیں اس کی طرف سے کیے گئے سوال کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ چپکے سے اپنی توفیق کے مطابق اس کی مدد کر دینی چاہیے تاکہ وہ سوال کی شرمندگی سے بچ جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ انسانیت کی بھلائی کی خواہش ہماری سوچ اور عمل میں نظر آنی چاہیے تاکہ معاشرے کو ہمارے ہونے اور نہ ہونے میں واضح فرق محسوس ہو، ورنہ اپنی زندگی تو سبھی جی سکتے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو دوسروں کے کام آنے اور معاشرے کی بہتری کے لیے کی جاری کوششوں میں اپنا بہترین کردار ادا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مانسر ابراہیم مسجد رپورٹر موت برحق ہے، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ محمد عزیز کی اہلیہ اور اپنے ہردل عزیز دوست محمد ایوب خان کی چچی جان کے انتقال پر اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ مفتی عنایت الرحمن ہزاروی تفصیلات کے مطابق پاکستان سنی تحریک صوبہ خیبر پختونخوا علماء بورڈ کے سیکرٹری جنرل مفتی عنایت الرحمن ہزاروی نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ موت برحق ہے اور ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ مفتی صاحب نے کہا کہ محمد عزیز کی زوجہ اور اپنے ہردل عزیز دوست محمد ایوب خان کی چچی جان کے انتقال پر اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ مفتی صاحب کا مزید کہنا تھا کہ دکھ کی اس گھڑی میں غمزدہ خاندان کے ساتھ برابر کے شریک ہیں۔ اللہ کریم غمزدہ خاندان کو صبر جمیل اور مرحومہ کی کامل مغفرت فرمائے، آمین۔ You're watching GSTV UK. Keep watching.